मैंने कल रात को आई डोंट नो क्यों मरियम को ख्वाब में देखा, महंगाई का जिन, ये इन्होंने जानबूझ के आके खोला है, आइडियोलॉजी है, अगर वो उसके साथ कायम दायम है। एक तो मुझे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा जो है ना वो है हार्ड है, वो अपने को थोड़ा सा भी हिलने को अपने स्टैंड से समझ उनको नहीं आती। नहीं, अगर एक शख्स अगर अपने उसूलों के ऊपर कायम है तो वो उनसे पीछे नहीं हटता तो वो उसे आप हार्ड समझेंगे? नहीं, उसूलों वाली पॉइंट पे वो रहे, मगर उसको किस तरह से चलना है, जो ये जिसको कहते हैं मड स्टिंगिंग, यानी एक दूसरे को बेइज्जत करना, एक दूसरे पे गाली करना, एक दूसरे पे इल्जाम लगाना, एक दूसरे को बुरा कहना, इसको उनको नहीं अपनाना चाहिए था। मैं मानती हूँ वो पॉलिटिक्स में मेन स्ट्रीम आए हुए हैं और प्राइम मिनिस्टर है चुने और सब कुछ, लेकिन इमरान खान के ऊपर बहुत सारे इल्जाम लगाए गए हैं, हाँ। बहुत सारी उनके ऊपर जुमले या फिर फिक्रे कसे जाते हैं, तो उसका एक बंदा अगर रिएक्शन दे रहा है तो वो फिर जुबैर मैं यहाँ सॉरी आपको मैं काट रही हूँ, वो ज़रूर जवाब दें, बहुत खूबसूरत तरीके से जवाब दें, इतने खूबसूरत तरीके से हक़ाइक़ सामने रख के। 2-3 इंटरव्यूज़ में उन्होंने पहले शुरू में ये कहा कि आसिफ जरदारी को 8 गाड़ियाँ मिली थी, वो घर ले गया, ठीक है, नवाज शरीफ को ये मिला था, वो घर ले गया। ये तोशा खाना का लफ्ज़ जो है ज़ुबैर, आप जर्नलिस्ट हैं, आप मेन लाइन स्ट्रीम मीडिया नहीं है, लेकिन फिर भी इस वक्त जितना यूट्यूब पावर रखता है ना, आई थिंक मेन स्ट्रीम भी नहीं रख रहा। आप मुझे ये बताएं कि तोशा खाना का लफ्ज़ आपने पहली दफ़ा कब सुना? ये काफ़ी मैं पहले भी सुन चुका हूँ। कितने साल? 4 साल, 10 साल, 15 साल, तकरीबन इतने साल तो जब भी कोई हुकूमत आती है, जब भी कोई सदर वज़ीर आज़म बनता है तो फिर तोशा खाना वाला लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, लेकिन ये है कि अब ज़्यादा ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है मुखालफिन की तरफ से। नहीं, आपको पता था तोशा खाना में 8 मर्सिडीज बेंज आई हैं जो आसिफ जरदारी अपने घर लेके गए? तकरीबन मिली जुली खबर मिली हुई थी हमें 6 साल पहले, 8 साल पहले, 10 साल पहले, शायद इतना ही अरसा हो। राइट। उसके बाद कुछ हुआ? कुछ भी नवाज शरीफ की कितनी विजिट्स हुई, कितनी दफ़ा शहजादे आए वहाँ से, कतरी शहजादा आया जिसने इनको वहाँ का सरी के फ्लैट दे दिए। देखो ना, मतलब 40 करोड़ का पाउंड्स का मैं तुम्हें फ्लैट दे दूँ, और वो तोशा खाना में नहीं आया। फिर अगर वो कतरी ने दिया तो तोशा खाना में आ गया ना, तो वो कहाँ है सारी? मैं चाह रही हूँ कि ट्रांसपेरेंसी करें। सही। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि आपको कहती है, मैं आपको बताऊं, दुनिया में बड़े बड़े जो है ना लोग, उनकी गवर्नमेंट्स गिरी हैं टैक्स ना देने की वजह से। हमारे यहाँ तुमने किसका सुना टैक्स किया है? जब नवाज शरीफ हुकूमत में था तो अपोजिशन कहती थी कि इसने तो 50,000 टैक्स में दिया है, ऐसी अफवाहें आती रहती थी, ठीक है। हमारे यहाँ ना कोई सवाल करने वाला है, ना कोई जवाब देने वाला है, ना हमें कोई नैब एक इन्होंने बनाया, अपने मकसद से बनाया, जिसे बनाया। हमने नैब का भी कोई ख़ास काम नहीं देखा पाकिस्तान। अभी खान साहब का चूँकि जिक्र हो रहा है तो आप तो प्रिडिक्शन वगैरह करती रहती हैं, काफ़ी कुछ आप अपने मौकलात के थ्रू भी बातें। नहीं ज़ुबैर, स्टॉप इट। मौकलात मेरे पास मैं नहीं है। जिन्नात कह सकता हूँ। जिन्नात भी मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं देते, मुझे एक आवाज़ आती है, ये मुझे डायरेक्ट अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम आता है किसी के ज़रिए, जिसका मैं क्या लग रहा है आपको, इमरान खान साहब दोबारा से वज़ीर आज़म बन पाएंगे? इंशाल्लाह बनेगा तो ज़रूर। अभी चूँकि मुकाबला बहुत ज़्यादा सख्त होने जा रहा है, हो रहा है, बहुत सारे हालात से ये लग रहा है, तो मुकाबला वो कर पाएंगे? देखिए, आपने खुद एक बड़ा अच्छा पॉइंट उठाया था। आपने कहा कि अगर वो अपने जो वो हैं आइडियोलॉजी है, अगर वो उसके साथ कायम दायम है तो लोग उनके पीछे रहेंगे, ठीक है। जहाँ वो फिसले, जहाँ वो गिरे, जहाँ 2 से 4 बातें ये आ गई कि ये भी चोर है, जिस तरह के लोग अब कह रहे हैं कि ये तोशा खाना का केस और पता नहीं किसका केस और कौन सा बनाए हुए हैं। मैं ये चाहती हूँ कि इमरान खान अब आके ये बताए कि वो उसने क्या क्या काम किए जब वो हुकूमत में था, और क्या उसके प्लान्स हैं फ्यूचर के लिए पाकिस्तान के। आके आज़म स्वाति के नंगे होके पिटने का हमें ना बताए, बहुत बुरी बात है, बहुत बुरा किया, लेकिन बड़े लोगों के साथ हो चुका है। अपने साथियों की हिमायत नहीं कर सकते? नहीं करे, लेकिन हर स्पीच में आज़म स्वाति के नंगे होने का बताने की क्या जरूरत है? ये कह सकता है ना तशद्दुद हुआ, या वो बड़ी उम्र के शख्स थे, उनकी बेइज्जती हुई। एक शख्स को अगर इंसाफ लेने में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है तो क्या वो अपनी आवाम के सामने आके अपने हालात या फिर अंदर जो उसके चल रहा है वो नहीं बता सकता?
زبیر لیکن اس وقت تمہارا کیا خیال ہے ہر گھر میں بنی مچا ہوا جو مہنگائی ہو رہی ہے اس کی وجہ سے؟ اب تو مجھے بتاؤ کہ تمہارے 5 بچے ہیں، جیسے میری یہ کام والی ہے اس کے 3 بچے یہ ویسے انہوں نے ایز اے ایگزامپل بات کی ہے 5 بچوں والی. ہاں میری کام والی ہے اس کے 3 بچے ہیں، میاں بیوی 5 لوگ. تم اس وقت سوچو کہ 2 وقت کی روٹی بھی ان کے لیے مسئلہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر میں اس کو کہوں کہ اعظم سواتی کو ننگا کر کے مارا گیا اور پتہ اس پہ تشدد، اس کو کیا فرق پڑے گا؟ اس کی لائف میں کیا بہتری آئی؟ چلیں اگر خان صاحب فرض کریں وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو اس کے بعد وہ ان حالات پہ کنٹرول کر سکیں گے؟ یہ جو مہنگائی کا گراف اتنا اوپر چلا گیا یہ نیچے آ جائے گا کیا؟ پیٹرول جس کی قیمت اب تقریباً 250 روپے ہو چکی ہے وہ پھر سے اسی اپنی جو پہلے چھوڑ کر گئے تھے 200 سے کم اتنا ہو جائے گا انشاءاللہ. اور دوسری بات میں آپ کو بتاؤں بہت زیادہ کہ میں آج بھی اپنی کام والی سے ہی زیادہ تر باتیں کرتی ہوں اور میں اس کو یہی سمجھا رہی تھی کہ دیکھو بات یہ ہے کہ یہ بحران اور یہ جو اس کا جن ہے نا مہنگائی کا جن، یہ انہوں نے جان بوجھ کے آ کے کھولا ہے. ابھی بھی یہ بیٹھے کیوں ہیں؟ یہ شریف فیملی کیوں بیٹھی ہے؟ کیوں نہیں کرا رہے الیکشنز؟ کیونکہ یہ چاہ رہے ہیں، یہ ایسے ہیں جیسے چور کسی کے گھر گھس آتا ہے نا، وہ کہتا ہے بھائی میرے پاس یہ ٹائم ہے، فجر کی اذان کے بعد نا پولیس پھیرا ڈالتی ہے تو چلو جتنا کچھ اٹھا سکتا ہو مال اٹھاؤ. ابھی الیکشن کا ذکر ہوا ہے تو نگران حکومت بن چکی ہے، 90 دن کے اندر الیکشن وغیرہ کروانا ہوتا ہے تو کہیں دکھائی دے رہا آپ کو، کہیں لگ رہا ہے الیکشن ہوگا؟ ان کو کرانا پڑے گا. مارچ میں اناؤنس کر دیں گے، اپریل کا یا مئی کا ہو جائے گا انشاءاللہ. کون سی پولیٹیکل پارٹی اکثریت سے آنے والی حکومت بنائے گی؟ پی ٹی آئی ہر طرف سے چمکتے دکھا رہے ہیں. میں تھوڑا کم سیٹس ملیں گی ان کو، پنجاب میں اس دفعہ بہت زیادہ ملیں گی، خیبر پختونخوا میں 50-50 ایسے نظر آ رہا ہے. 2 پولیٹیکل پارٹیز ہیں، نون لیگ اور پاکستان پیپل پارٹی، ان کا کیا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ پیپلز پارٹی تو دیکھیں زیادہ کانسنٹریٹ اپنے سندھ کے اس پہ ہی کرتی ہے اور اس دفعہ میں ریکویسٹ کروں گی، میں عاجزی سے ہاتھ جوڑ کے آصف زرداری سے اور بلاول بھٹو سے درخواست کروں گی. بلاول بھٹو کل بھی کسی فورن کے دورے پہ گئے ہیں کہ پلیز پہلے اپنا ملک دیکھ لیں، اپنا گھر دیکھ لیں، اپنا علاقہ بہتر کر لیں، پانی کر دیں، وہاں ڈاکٹرز لے آئیں، وہاں پر سکولز یونیورسٹی کیوں نہیں کھول رہے کچھ بھی؟ اب انہوں نے اتنا زیادہ شور مچایا ہوا ہے، عمران خان نے شوکت خانہ میں یہ لیا، عمران خان نے وہ جو بنائی ہے نبل یونیورسٹی اس میں یہ پیسہ مارا، زمین یہ لی، مگر کچھ کیا تو صحیح نا. تم لوگوں نے اپنے علاقے میں کون سا کالج بنایا، یونیورسٹی بنائی، کون سا ہاسپٹل بنایا؟ تم لوگ نہیں بنا سکتے کینسر ہاسپٹل؟ بلاول بھٹو جب فوراً جاتا ہے کرنے کے لیے اور اپنے لیے فنڈ مانگ کر آ جاتا ہے اپنی حکومت چلانے کے لیے اور پیسے سارے کھا جاتا ہے تو وہ کیا اپنے ملک کے لیے نہیں لے سکتا؟ ابھی مریم نواز صاحبہ واپس اپنے ملک پاکستان میں آ چکی ہیں تو کیا لگتا ہے کہ وہ اپنی پارٹی کو یا پھر جو ان کے کارکنان ہیں ان کو اسی انداز میں لے کے چل سکیں گی جیسے نواز شریف صاحب نے سنبھالا ہوا تھا؟ زبیر دیکھیں میں مریم کو پرسنلی جانتی ہوں، 1 سال میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے اور میں نے کل رات کو آئی ڈونٹ نو کیوں مریم کو خواب میں دیکھا اور میں نے دیکھا کہ میرے گھر میں آ گئی ہیں اور میں نے کہہ رہی ہوں مریم کیا بات ہے، اور وہ میرے ہر کمرے میں گھس رہی ہیں اور میری درازیں کھول رہی ہیں اور میں کہہ رہی ہوں مریم آپ کیا ڈھونڈ رہی ہیں، میں آپ کو خود دے دیتی ہوں وہ چیز. پرسوں جب مریم آئی ہے، جس دن مریم آئی ہے اسی جہاز میں میری بیٹی بھی آئی ہے. اچھا، سیم فلائٹ پہ آئے ہیں نا، ابو دھابی سے آئی تھی تو میری بیٹی بھی اسی دن آئی تھی تو بتا رہی تھی ایئرپورٹ کا کیا حال ہے اور کیا نہیں ہے. میں بھی مریم سے ایک بات صرف پوچھنا چاہوں گی کہ مریم بی بی آپ کے یہ تمام دوروں پہ جتنے اخراجات ہو رہے ہوں گے کیا وہ آپ اپنی جیب سے دیں گی؟ نمبر 1. نمبر 2، یہ تمام جلسے جلوس کرنے سے کیا ہمارے ملک کی معاشی حالت بہتر ہو جائے گی؟ نمبر 3، آپ کون سا فارمولہ نیا لے کر آ رہی ہیں اس ملک میں جس کو دیکھ کے ہم سب آپ کے ساتھ شامل ہو جائیں؟ ٹھیک ہے نا، کیا ایجنڈا کیا ہے؟ ٹھیک ہے.